अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। सो गाइस आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं मुआज़ल्लाह सुम्मा सुम्मा मुआज़ल्लाह। चलो भाई। अच्छा नाम साहब इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा, चाहते ना चाहते हुए मेरा जिक्र हो गया। जैसे लगता है वैसे आपको आगाज तो यहाँ से करेंगे। क्या आगाज तो यहाँ से करेंगे। आप देखें हमारे जितने एंकर्स हैं हमारे पास आते हैं तो दीन के मसले पूछते हैं, और जब दूसरे उलमा के पास जाते हैं उनसे ये पूछते हैं कि इंजीनियर साहब ये कहते हैं, आप क्या कहते हैं। वो फिर रजिस्टर निकाल के तो अपना गुस्सा निकालना शुरू कर देते हैं। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा मैं समझता हूँ कि असर हादर का एक बहुत बड़ा फितना है। फितना अरबी में कहते हैं आजमाइश को, समझ रहे हो। मैं आजमाइश हूं कि मैं हर बात की दलील कुरान और सुन्नत से पेश करता हूं। उनके लिए आजमाइश बन गई कि अब उन्हें भी पढ़ लिख के कुरान और सुन्नत से बात बताना पड़ेगी, अदरवाइज कहानियां किसी ने नहीं सुननी। बात तो सही है। आप अहले हदीस स्कूल ऑफ थॉट, देवबंदी स्कूल ऑफ थॉट, बरेलवी स्कूल ऑफ थॉट, जय्यद उलमा से उसके बारे में राय ले लें। और वो ये समझते हैं कि इंजीनियर साहब जो बातें कर रहे हैं वो ठीक है, और मैं आपको साबित कर देता हूं। मुझे बताएं, जो कुछ मैं देवबंदियों के बारे में कहता हूं क्या बरेलवी नहीं मानते कि सही क्लास ला रहे हैं? और जो कुछ मैं बरेलवियों के बारे में कहता हूं क्या देवबंदी नहीं मानते कि बिल्कुल ठीक कह रहे हैं? और जो मैं अहले हदीस के बारे में कहता हूं क्या शिया और देवबंदी और बरेलवी नहीं मानते कि ये सही रगड़ा लगा रहा है बनु मैया के मसले में? जो बंदा इमाम अबू हनीफा को के भोंकता है, रुक तेरे को बता देती। सुल्ला के माँ बाप को जो काफिर कहे, बरेलवियों के नजदीक तो वो खुद काफिर है, तो मुझे फिर ये कहना चाहिए कि कुफर बोल के ये कहना चाहिए मुझे? मैं अहले हदीस हूँ तो उन्हें कहते हैं 2812। मैं अहले हदीस होने के बावजूद ये समझता हूँ इमाम अबू हनीफा के बारे में इसने जो ये लफ्ज बोला कि वो भोंक के गया, ये काबिल मुजम्मत और मुरम्मत नहीं है। नबी इस्लाम के माँ बाप को काफिर कहने वाला उसका ये जुमला बकवास नहीं है, तो आप बता दे क्या है, ताकि आपके बारे में भी वीडियो कैमरे में फैसला हो जाए और आपका एड्रेस भी लोगों को बता देते हैं। अगली बात सुने, यहाँ तक कह दिया कि यहूदी कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कल के छोकरे हैं। और यार वही पुरानी बातें बार बार रिपीट। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहता है कि यहूद ने कहा कल का छोकरा हमें क्या सिखाएगा। जो यहूदिया ने किया था फिर मेरे खाते से क्यों पाता? कितने जाहिल हैं ये। आप मुझे बताएं किस यहूदी ने किस किताब में 100 दुश्मनी होगी यहूदियों की, लेकिन ये जुमला नहीं कहा। ए देखो यहूदी एजेंट यहूदियां तो दफा कर रहे थे। काफिर कहते थे ये मजनून है, नाऊज़ु बिल्लाह, ये शायर है, ये दीवाना है, इसे परेशान ख्वाब आते हैं, इसने एक अजमी गुलाम रखा हुआ है जो इसे पढ़ाता है। और सबसे बढ़कर हमारी मां सैयदा आयशा सलामुल्लाहि अलैहा के ऊपर तोहमत लगा दी। ये सारे इल्जामात अगर मैं कुरान से बयान करूं तो आप ये कहेंगे कि मैं नबी इस्लाम की तौहीन कर रहा हूं। मैंने जो लफ्ज बोला ये तो उनकी बातों को मैंने सम अप करके उर्दू के मुहावरे में लिंग्विस्टिक में बोला था। और ये जुमला मिसाल दे रहा हूं बताने का अवाम को मकसद क्या है, ये क्या चाहता है। और आ जाओ बताते हैं। फिर आपको पता है जब भी हम कोई दीनी बात करें अल्लाह ताला की गैबी मदद हमारे साथ आती है। वो ऐसे आई कि अचानक वाबियों का सबसे बड़ा मौलवी जो तमाम रमजान नशरियात में तमाम चैनल्स पे बैठता है, आने वाले हर पैगंबर के साथ उसकी कौम ने जो पहला एतराज किया बुनियादी वो यही था कि हमारे बाप दादा पागल थे, उन्होंने क्या दाढ़ियां धूप में सफेद की थी, क्या उनको कुछ पता नहीं था। ये कल का छोकरा आकर हमें ये समझाने लगा है दीन, ये कल का छोकरा आकर हमें ये समझाने लगा है दीन। हाय हाय 1,24,000 अंबिया उन्होंने छोकरा क्या आगे स्वाद। जो बंदा इमाम हसन को के शाही कोई शियों के इमाम नहीं, हमारे आले सुन्नत के इमाम नहीं सुने सी कोई क्लिप कटिया सी किसी ने, कॉन्टेक्स्ट उनका यही था जिस तरह ये बात किसी भी बंदे से मनवा के बताया जो मुझे सुनता है कि क्या मैंने मौला हसन अलैहिस्सलाम की कभी गुस्ताखी की है। नाउज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। ये आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट चीजें काटते हैं। वो इस तरह नहीं था। वो लाइव सेशन में एक नासबी ने जो अहले बैत का दुश्मन था उसके रेफरेंस से एक बंदे ने मुझसे सवाल किया कि नासबी जो है वो हजरत हसन इब्न अली अलैहिस्सलाम की जो सुलह है अमीर शाम के साथ मुआविया बिन अबी सुफियान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के साथ, उसके पीछे बनु उमैया के करतूतों को छुपाते हैं कि भाई हसन भी इसमें शामिल है क्योंकि उन्होंने क्यों खिलाफत उनके हवाले की। अब इसको जब मैं रिबटल कर रहा हूं तो मैं हसन के दिफा में बोल रहा हूं ना कि अमीर शाम के दिफा में। तो उन्होंने उसमें यह प्रेजेंट किया कि मौला अली जो है ये लड़ाकू थे नाउज़ बिल्लाह, हुसैन भी लड़ाकू थे नाउज़ बिल्लाह, हसन बड़ा सुलह पसंद था इसलिए उसने अमीर शाम से सुलह की। तो मैंने फिर इसको रिबटल किया था कि जालिमों इमाम हसन अलैहिस्सलाम किस तरह अपने बाप से बगावत कर सकते थे। ये तो मैं हसन का मुकदमा लड़ रहा था और मैंने बताया कि सुलह हसन मजबूरन हसन इब्न अली ने किया है, शौक से नहीं की, क्योंकि तुम लोग तो कहते हो हदीस रफ़े आखिर है, तुम तो इमाम हसन को मानते ही नहीं हो, तो तुम हदीस में क्यों नहीं चलते? तक़्तुलुहुल फ़ियातुल बाग़िया यदऊनहुम इलल्लाह व यदऊनहु इलन नार। उल्टा तुम जाके सुलह हसन के पीछे छुप रहे हो। तो तुम्हें तो मैं तुम्हारी डॉक्टर पे बता रहा हूं कि रसूलुल्लाह की जब हदीस आ गई है तो रसूलुल्लाह के मुकाबले में तो हसन शाही कोई नहीं। ये मैंने बात की थी। अब इन्होंने कहा, हालांकि जुमला भी जो इन्होंने काटा वो भी परफेक्ट है। मैंने कहा था कि करोड़ों हसन भी हो रसूलुल्लाह के मुकाबले पे कोई शाही नहीं। मैंने अपने साथ तो कंपेयर नहीं किया। ये एब्सोल्यूट जुमला भी लिया। कैसी लगी। अगली बात सुने कि मेरे स्टूडेंट्स के ऊपर जो मुसीबतें और आजमाइशें आई हैं वो सहाबा इकराम पे भी नहीं है। ओ अल्लाह दे बंदे अपना दिमाग का इलाज करा। मैंने ये बात की थी बेहयाई के मामले में। इस वक्त जिस आजमाइश से हम गुजर रहे हैं क्या सहाबा इकराम इस आजमाइश से गुजरे?
تو ٹھیک ہے تسی سارے بھی فتوے چ آ گئے ہو لو سامو یہ تو بات میں نے یہ کی تھی کہ بعض اعتبار سے آج ہمیں ان تکلیفوں سے گزرنا پڑ رہا ہے کہ جن سے صحابہ کرام کو بھی نہیں گزرنا پڑا. یہ میں نے کب کہا کہ ہماری تکلیفیں ان سے زیادہ ہیں. یار جو شخص رٹ لگائے بیٹھا ہوا ہے عمار ابن یاسر کی, اس کے بارے میں یہ کہنا کہ وہ یہ کہتا ہے کہ میں عمار ابن یاسر سے زیادہ مظلوم ہوں اور میرے اسٹوڈنٹ ان سے زیادہ مظلوم ہیں, یا میں مولا علی سے زیادہ مظلوم ہوں. میں کہتا قرآن پاک کو بغیر ترجمہ پڑھنا ایسے ہے جیسے فرینچ میں گالیاں نکالنا ہے. پھر جھوٹ پہ مارنا ہے. اندازہ کریں قرآن پڑھنے کو میں نے یہ کہنا ہے کہ قرآن گالیاں ہیں, نعوذ باللہ. جو شخص قرآن کی سب سے زیادہ دعوت دے رہا ہے, یہ پوری ایک بات ہوئی تھی اور یہ میں نے رویا تھا کہ قرآن دنیا میں سب سے پڑھی جانے والی کتاب ہے, لیکن اس کا تلخ پہلو یہ ہے کہ سب سے زیادہ بغیر سمجھ کے پڑھی جانے والی اگر کوئی کتاب ہے نا تو وہ قرآن ہے. اور پھر میں نے ساتھ ایک لطیفہ سنایا جو پنجاب کے معاشرے میں عام ہے کہ کچھ پنجابی سعودی عرب چلے گئے, عربیوں کے ساتھ ان کا جھگڑا ہوا, انہوں نے پنجابی میں گالیاں نکالی اور انہوں نے ظاہر ہے عربی میں گالیاں نکالی, اور جب واپس آئے تو انہوں نے کہا کہ جو عربی تے اتنے چنگے نے کہ اسی انہوں نے گالا کرتے سن اور قرآن ہی سنا دے سن. یہ میں نے سنا کے تو آگے کہا یار آپ لوگوں کی بھی یہی حالت ہے, جس طرح آپ کو کوئی فرینچ میں آگے گالیاں نکال دے یا آپ کے سامنے قرآن پڑھے آپ کو فرق نہیں پتہ لگنا. اس کو پکڑ کے انہوں نے یہ بنا دیا. اب مجھے بتائیں کیا بات تھی جو قرآن کے دفاع میں تھی, جو بندہ قرآن کی ترغیب دلا رہا ہے اسی کے خلاف بول پڑے. یہ کس قسم کا بندہ ہے, یہ کس قبیل کا بندہ ہے؟ اور یہ جو 28-12 کی حدیث ہے تقتلہ الفئۃ الباغیہ, معاشرے کے اندر کہتا ہے کہ جاؤ اہل حدیثوں سے جواب لے کے دو, اور دیکھ لیں ٹائم قیامت تک ہے, لے کے آؤ. اور بھائی آپ جواب سنیں تو بات ہے نا. مار کو فیا باغیہ قتل کرے گا, فیا باغیہ قتل کرے گا, اور ترجمہ کار اردو باغی جماعت کیا نا, وہ گلے پھاڑنے والا حدیث بیان کر رہا ہے بخاری کے, نبی علیہ السلام کے الفاظ ہیں, اس کے بعد کہہ رہے ہیں معاذ اللہ, مار کو جہنم کی طرف بلاتا ہوگا. یعنی وہ حضور کو کہہ رہا ہے کہ آپ نے کتنی گستاخانہ بات کیا, تجدید ایمان کر. مولوی हाँ भाई आगे स्वाद یہ کہتا ہے ایک حدیث گڑھی ہوئی, ایک حدیث گڑی ہوئی ہے, بہت دن ہوا کہ پھڑی جائے گی تے, اور کہتا ہے نہیں مفہوم گڑا ہوا. یعنی مفہوم گڑا ہوا ہے, حدیث تو درست ہے. اچھا مفہوم میرا تے گڑیا, تو دس کے مفہوم ہے دا نہ تسی حدیث مباہلہ بیان کر سکتے ہو نہ حدیث مار دا مفہوم بیان کر سکتے ہو. کیا بات ہے سر, کیا بات ہے سر. میں ان کے دور میں ہوتا حضرت علی کہتا حضرت امیر معاویہ کے اوپر تلوار تان لیتا, یہ کر لیتا. یار یہ کیسی انداز گفتگو ہے. ہم کہتے ہیں آجا آجا رکو ذرا صبر کرو. یہ دیکھو ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی, انہوں نے اپنے شاگردوں سے فرمایا کہ جانتے ہو کہ اہل شام ہم سے کیوں بغض رکھتے ہیں؟ اس لیے کہ ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ اگر ہم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ہوتے تو حضرت معاویہ ابن سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف حضرت علی کی حمایت میں کرتے, جنگ لڑتے. یہ حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا فتویٰ ہے. اب مجھے ان کے اوپر بھی گستاخی کا کوئی فتویٰ چاہیے, آپ کی ضرورت نہیں ہوگی کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ انہوں نے بات ٹھیک کی. हाँ भाई आगे स्वाद فالوئنگ کیسے ہو گئی پھر, مطلب کہ ہائے ہائے, آپ میرے سے آگے سوال پوچھیں گے یار جنت میں جانے کا رستہ کیا, میں آپ کو کہوں گا یار 5 نمازیں پڑھنی پڑیں گی. ٹھیک ہے جی. جو بندہ کہے گا گامدی صاحب اور مرزا صاحب کی طرح یار موسیقی بھی سن لو تو کوئی حرج نہیں, موسیقی سننے میں بھی حرج ہے. بیٹیاں مائیں یا بیویاں ان کو ہمیں پردہ کرانا پڑے گا اسلام میں چہرے کا, وہ کہے گا یار کوئی حرج نہیں, تو لوگ اس کو غلط. پھر جھوٹ پہ مارنا ہے. کیا عورت کے لیے چہرے کا پردہ فرض ہے؟ جی فرض ہے. اس کے اوپر میں کافی دفعہ بول چکا ہوں. ہسدے چہریاں دا مطلب یہ نہیں ہوندا کہ انہاں نوں کوئی تکلیف نہیں ہوندی, اودا مطلب یہ ہوندا کہ انہاں نوں تکلیفاں نال ڈیل کرنا ہوندا ہے. ابو یا نور پوری صاحب میرے بھائی ہیں چھوٹے, او اس تو بڑے کہانی باز نے انہوں نے کہا کہ میں 10 لاکھ روپے انعام دیتا ہوں میرے سامنے قرآن پاک کو اوپر سے دیکھ کے ایک صفحہ پڑھ دے, کیوں نہیں لیتا؟ سنو میں چیلنج دیتا ہے کہ اپنے ساجد میر صاحب کو بابیو تم لوگ قرآن کی سب سے مشکل کوئی سورت ڈھونڈو, اس کی قرات کرواؤ, اگلا سورت طلوع نہیں ہوگا, میں اس کی پروننسیشن عربی سٹائل میں کروں گا, پھر پبلک فیصلہ کرے گی. اوے تواڈے مولوی تے ہے بیتے پڑھتے جے, ہاں انہاں کولو ہا عین ثا ذال وا ضاد, اے انہوں نے کہا خواب بھی نہیں کڑیا ہوا. آپ کو کہتا ہوں میں آپ کو 10 لاکھ روپیہ دوں گا, ہمارے کسی بندے کے سامنے صرف بیٹھ جائے, مناظرہ بنوظرہ بات کی بات, میں تمہیں اپنی حلال کی کمائی سے 20 لاکھ روپیہ دوں گا. हाय हाय لاؤ اپنے بڑے کو میرے سامنے بٹھاؤ, ساجد میر کو بٹھا دو, تقی عثمانی صاحب کو بٹھا دو, مفتی منیب صاحب کو بٹھا دو. دیکھیں میرے اندر آپ ایک غلطی لے کے ہیں ابھی. اچھا کہ شام صاحب آپ نے وہ مسئلہ قرآن و سنت کے مطابق صحیح بیان نہیں کیا, ٹھیک ہے, اسی وقت رجوع بھی کر لوں. رکو ذرا صبر کرو. مار کو جہنم کی طرف بلاتا ہوگا. وہ حضور کو کہہ رہا ہے کہ آپ نے کتنی گستاخانہ بات کیا, تجدید ایمان کر. हाँ भाई आगे स्वाद اس میں کوئی مسئلہ ہوتا ہے؟ یہ عزت اور انا کا اس نے مسئلہ بنایا ہوا. اگر وہ کہتا میں نے مولویوں کی دکانیں بند کر دی, سیدھی سی بات ہے. بتائیں کہ علماء سے لوگوں کی وابستگی اور محبت قائم ہے کہ نہیں؟
मौलवियों से लोग आवाजार हुए हैं, कौन सुनता है यार इनकी बातें, कहानियां करवाते हैं, ना कोई आयत ना कोई हदीस।